अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 14 दिसंबर 2022 है और आज दिन है बुध का। नाज़रीन किराम, इमरान खान ने फैसला कर लिया है कि अगले 72 घंटों में पाकिस्तान के 2 सूबों की असम्बलियाँ तोड़ दी जाएंगी। इमरान खान की जानिब से आज एक कौम से इंतहाई अहम खिताब किया गया है, जिसके अंदर उन्होंने कौम के सामने ये फैसला रखा है कि अब मज़ीद मुशावरत नहीं होगी। जो मुशावरत करनी थी वो कर ली गई है। इमरान खान ने दो टोक अंदाज में कहा कि मुझ पर हमला हुआ, मुझे गोलियां मारी गई, मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई और हदफ ये था कि मुझे रोका जाए, मुझे ब्लैकमेल किया जाए, मेरा मुंह बंद किया जाए, लेकिन जब तक मैं जिंदा हूं इस मुल्क के लिए लड़ता रहूंगा। मैंने कश्तियां जला दी हैं। मैंने फैसला कर लिया है कि अब हर हाल में इस मुल्क को आगे लेकर जाएंगे और माफिया से निजात हासिल करेंगे। इमरान खान ने कहा कि जो कुछ पिछले 8 महीनों में इस मुल्क के साथ हुआ, इतना जुल्म तो कोई दुश्मन भी पाकिस्तान के साथ ना करता जितना जुल्म पिछले 8 महीनों में इस मुल्क के साथ किया गया है। इमरान खान ने अपने खिताब में साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा को खूब लताड़ते हुए कहा कि जनरल बाजवा ने जितना नुकसान पाकिस्तान को पहुंचाया है, इतना नुकसान तो किसी दुश्मन ने भी पाकिस्तान को नहीं पहुंचाया है। उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा ने शरीफ खानदान को NRO 2 दिए है और इसी तरह से जरदारी को और माफिया को NRO 2 दिए है और पाकिस्तान को कंगाल और दिवालिया किए है। उन्होंने कहा इससे पहले जो जनरल मुशर्रफ था उसने NRO दिया और अब जनरल बाजवा ने NRO दिया। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि एस्टेब्लिशमेंट को न्यूट्रल होना चाहिए। उन्होंने कहा कि यह मुल्क के मफाद में है, इससे इदारे की इज्जत और वक़ार में इजाफा होता है। जिस इदारे के अंदर काली भेड़ें हों, उस इदारे की काली भेड़ों के खिलाफ फैसला करना और उन्हें सजाएं सुनाना, ये उस इदारे की इज्जत होती है। इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कहा कि जो मुशावरत उन्होंने करनी थी वो कर ली है। अब 17 दिसंबर को हर हाल में असम्बलियाँ तोड़ दी जाएंगी और 70% पाकिस्तान में नए इलेक्शन होंगे। उन्होंने कहा कि ये नए इलेक्शन साफ और शफाफ होंगे और इन इलेक्शन के अंदर अवाम अपना फैसला सुनाएंगे और अवाम के फैसलों की कदर होगी। उन्होंने कहा कि ये मुल्क की मफाद में उन्होंने ये फैसला किया है कि वो असम्बलियों से निकल जाएं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है, ये माशी सूरत हाल अगर इसी तरह से रही तो पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। पहले ही पाकिस्तान को उजाड़ दिया गया है, पहले ही पाकिस्तान की मईशत को बर्बाद कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि 6% माशी ग्रोथ रेट थी, जो NRO 2 देने की वजह से पाकिस्तान की माशी ग्रोथ रेट रोक दी गई। सरमायाकार अपना सरमाया निकाल कर ले गए और इसी तरह से पाकिस्तान से लोग छोड़कर जा रहे हैं। उन्होंने ख़ास तौर पर NRO 2 के हवाले से पाकिस्तान के अदलिया के किरदार को भी डिस्कस किया। इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान की अदलिया की जिम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक़ की पामाली पर अपना रोल प्ले करें, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो रोल प्ले नहीं हो रहा है। उन्होंने आज़म सवाती का नाम लेकर कहा कि उन पर जुल्म और तशद्दुद हो रहा है। उन्होंने तनकीद की तो उनको निशाना बनाया गया। उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान की फ़ौज पर तनकीद नहीं करते हैं, वो चंद लोगों पर, उनकी पॉलिसियों पर तनकीद करते हैं, जिसकी वजह से उन्हें निशाना बनाया जाता है और सहाफ़ियों पर जुल्म और तशद्दुद होता है। अरशद शरीफ का नाम लिया कि उन्हें बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। इमरान खान की जानिब से कौम को कहा गया है कि वो तैयार रहें, अब हकीकी आज़ादी की जंग को मंजिल मकसूद तक लेकर जाना है। इन माफिया और इन चोरों के खिलाफ लड़ाई लड़नी है और इसे मंतकी अंजाम तक पहुँचानी है। दूसरी तरफ नाज़रीन किराम, इमरान खान को ब्लैकमेल करने की कोशिशें जारी हैं। इमरान खान को प्रेशराइज़ किया जा रहा है कि उन्हें मुबैना तौर पर उनकी बेटी है टेरियान, उनको कागजात नामजदगी में छुपाने पर नाअहल किया जा सकता है। हालांकि इस मामले को इससे पहले अदालत इस्लामाबाद की ज़ाती मामला करार देकर मुस्तरद कर चुकी है और इसी तरह से इस तरह के 2-3 वाक़यात लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी आए तो उन्होंने भी रिजेक्ट कर दिया था। और फिर कोई एक केस इमरान खान के खिलाफ नहीं है, कई केसेस बनाए गए हैं, छूटे केसेस। हदफ एक है कि इमरान खान को ब्लैकमेल किया जाए। बल्कि नाज़रीन किराम, अंदर से कुछ ज़राए दावा कर रहे हैं कि इमरान खान को नाअहल करना है, क्योंकि नवाज शरीफ को ज़बान दे रखी है कुछ लोगों ने। अब वो अपनी ज़बान से पीछे हटने को तैयार नहीं, चाहे पाकिस्तान का कबाड़ा हो जाए, चाहे पाकिस्तान उजड़ जाए। जिन लोगों ने इस मुल्क का सौदा किया है, जिन लोगों ने इस मुल्क के साथ डील की है, वो अब भी बज़िद हैं कि पाकिस्तान का जो हशर होता है, हशर नशर होता है, होता रहे। उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है? उन्होंने तो जायदादें बना रखी हैं, उनके तो बाहर महल्लात हैं, वो तो बाहर भाग जाएंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन किराम, जो एक और बड़ी डेवलपमेंट है वो ये भी सामने आ रही है कि इमरान खान की मिन्नत समाजत भी की जा रही है। बिलखुसूस
سابق آرمی چیف جنرل باجوہ نے ثاقب نثار جو کہ سابق چیف جسٹس تھے ان سے ملاقات کی ہے لاہور میں۔ بتایا جاتا ہے کہ عمران خان کو قائل کرنے، رضامند کرنے، راضی کرنے، معافی تلافی کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن عمران خان فیصلہ کر چکے ہیں کہ ایک مرتبہ جس نے ڈسا ہے اس سے کبھی کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ مومن ایک سوراخ سے کبھی 2 بار نہیں ڈسا جاتا، تو اس لیے مومن کو اپنی جو حکمت ہے جسے گمشدہ حکمت کہا جاتا ہے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ساتھ ناظرین ایک اور جو بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے وہ ہے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کے کردار کے حوالے سے۔ بتایا جا رہا ہے کہ نواز شریف نے عمران خان سے رابطہ کیا ہے اور عمران خان کو بڑی آفر کی ہے، اور عمران خان کو یہ آفر اس لیے کی گئی ہے کہ عمران خان نواز شریف کو معاف کر دیں، عمران خان نواز شریف کو NRO دے دیں، اسے وطن واپسی کی اجازت دے دیں، بدلے میں نواز شریف الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں، راضی ہیں، یہ رپورٹ میں بتایا جا رہا ہے۔ چنانچہ آپ نے دیکھا ہوگا 3-4 ملاقاتیں اس سے پہلے اسحاق ڈار وزیر خزانہ نے کی جو کہ نواز شریف کا سمدی بھی ہے، اور ڈاکٹر عارف الوی نے اسحاق ڈار سے ملاقاتوں کی جو رویداد ہے وہ عمران خان تک بھی پہنچائی تھی۔ اور آج ناظرین کرام اسحاق ڈار سے جب کام نہ چلا تو آج 2 اور مسلم لیگ نون کے سینئر لوگ ہیں، ایاز صادق اور اعظم نذیر تارڑ جو کہ وزیر قانون بھی ہیں، انہوں نے ملاقات کی ہے صدر پاکستان سے۔ بتایا جاتا ہے اس ملاقات کے بعد صدر پاکستان لاہور گئے ہیں اور ان کی عمران خان سے ملاقات ہو رہی ہے، اور عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے وہ جو کچھ نون لیگ کی جانب سے مذاکرات ہیں، بیک ڈور رابطے ہیں، اس حوالے سے انہیں وہ جو نواز شریف کی آفر ہے یا جو کچھ اس وقت امپورٹڈ سرکار کرنا چاہتی ہے یا منوانا چاہتی ہے وہ پہنچایا ہے۔ لیکن عمران خان فیصلہ کر چکے ہیں کہ اب وہ کسی بھی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے اسمبلیوں کی تحلیل کا وہ پورا کر کے رہیں گے۔ اب 17 دسمبر کو لاہور کے لبرٹی چوک میں عمران خان پاکستان کی عوام کے جمع غفیر سے خطاب کریں گے، عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر آئے گا اور ان کے سامنے فیصلہ کریں گے کہ ہم کیوں اسمبلیوں سے نکل رہے ہیں، ہم کیوں اسمبلیاں ڈیزالو کر رہے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ آج کے دن مونس الہی کی، پرویز الہی کی اور عمران خان کی جماعت کے اہم لوگوں کی عمران خان سے ملاقاتیں زمان پارک میں ہوئی ہیں اور ہو رہی ہیں، اور عمران خان سب کو قائل کر چکے ہیں، اعتماد میں لے چکے ہیں، اور ان کی ساری پارٹی اس بات پر متفق ہے کہ ہاں عمران خان کو اب اسمبلیاں توڑ دینی چاہیے۔ دوسری جانب ناظرین کرام عمران خان نے فیصلہ کیا ہے کہ اگر پنجاب اور KP کی اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد ملک بھر میں الیکشن نہ کروائے گئے، اور بالخصوص الیکشن کمیشن نے پنجاب اور KP کے اندر الیکشن کروانے کے حوالے سے کوئی دھاندلی کی یا کوئی ایسا سازشی منصوبہ بنایا، تو عمران خان نے متبادل پلان بھی تیار کر رکھے ہیں۔ عمران خان کے پاس متبادل پلان کے اندر ہے پورے پاکستان کو جام کرنا، اور اسی طرح سے اسلام آباد پر لانگ مارچ کے ذریعے سے چڑھائی کرنا، اور اس کے علاوہ مختلف طرح کے دیگر آپشنز بھی ہیں، قانونی آپشنز بھی انہوں نے تیار کر رکھے ہیں۔ جہاں تک بات ہے عمران خان کو نااہل کرنے کی، اس حوالے سے ناظرین کرام قانونی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو نااہل کرنے کے لیے تیاریاں تیز کی جا رہی ہیں۔ عمران خان کو نواز شریف کی طرح 5 سال کے لیے نااہل کیا جائے گا، اور نواز شریف کو واپس لانے کے لیے جو شرط ہے نواز شریف کی وہ پوری کی جائے گی، اور جو غدار ہیں جنہوں نے غداری کر کے اس ملک کا سودا کیا وہ اب بھی بضد ہیں کہ پاکستان کا جو حشر ہوتا ہے وہ ہوتا رہے۔ لیکن عمران خان نے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب یہ جو لڑائی ہے یہ پاکستان بچانے کی لڑائی ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں پاکستان معاشی طور پر اس وقت بالکل دیوالیہ ہو چکا ہے۔ پاکستان کے پاس پیٹرول خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، دالیں خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، پاکستان کے باہر کے ملک کے اندر جو سفارت خانے ہیں وہ بند ہو رہے ہیں کیونکہ ملازمین کو تنخواہیں ادا کرنے کے پیسے نہیں ہیں، یہاں تک کہ پاکستان کے اندر موجود لاکھوں پاکستانی ملازمین کو بھی تنخواہیں ادا نہیں کی جا سکیں گی اگر یہی صورتحال رہی۔ تو اس لیے عمران خان نے اس ملک کو بچانے کا فیصلہ کیا ہے، اور وہ اب اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ یہ اب تک کی بڑی ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا YouTube چینل ہے جو کہ غلام نبی مدی کے نام سے ہے، اسے خود بھی فالو کر لیں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر لیں۔ ہمارا فیس بک پیج غلام نبی مدی آفیشیل ہے، اسے بھی فالو کر لیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔